Israel's war in Gaza sparks genocide debate in US politics. US public opinion जो है वो rapidly shift कर रही है, calling Israel's Gaza campaign a genocide, creating growing political and moral pressure on American politicians. तो चूंकि पब्लिक ये बात कर रही है, तो जो प्रेशर है वो अमेरिकन पॉलिटिशियंस के ऊपर आ रहा है. अमेरिका जो सबसे बड़ा स्टॉन्च सपोर्टर है इजराइल का और लास्ट डिफेंस लाइन है, is slowly beginning to acknowledge that Israel is committing genocide, a crime against humanity that carries no statute of limitations. डेमोक्रेट्स एट अ क्रॉस रोड. डेमोक्रेट जब इस वक्त बड़ी ट्रबल में है, क्योंकि जो उनकी वोटर बेस है वो तो बिल्कुल बदल रही है फॉर इजराइल, तो उनको फैसला करना है. वोटर बेस के खिलाफ तो वो जा नहीं सकते. अमंग डेमोक्रेटिक वोटर्स सपोर्ट फॉर इजराइल हैज कोलैप्स्ड. कम नहीं हो रही, वहां पर तो बकायदा कोलैप्स हो चुकी है. जो डेमोक्रेटिक वोटर्स हैं वहां पर तो सपोर्ट बकायदा कोलैप्स हो चुकी है. और बर्नी सैंडर्स चूंकि डेमोक्रेट्स के बड़ा रहनुमा है, तो वो खुलकर बात कर रहा है कि जेनोसाइड हो रही है, डेलिब्रेट स्टारवेशन इजराइल कर रहा है. और डिस्पाइट ग्रॉस रूट प्रेशर, अभी तक जो पार्टी लीडर्स हैं वो इजराइल को सपोर्ट करते चले जा रहे हैं और प्रो इजरायली लॉबीज लाइक एपेक जो है वो अग्रेसिवली टारगेट कर रही है उन क्रिटिक्स को. इवन जो मागा के रिपब्लिकन्स हैं उनको भी एपेक जो वो टारगेट कर रही है. जो सेनेटर टेलर ग्रीनी हैं जिन्होंने इजराइल के खिलाफ इकदाम उठाया, उनको भी ये प्रोपेगेंडा का शिकार कर रहे हैं. लेकिन जाहिर है कि वही तो अमेरिकन हैं और बड़ा इन्फ्लुएंस रखते हैं और ट्रंप के ऊपर बहुत इन्फ्लुएंस है उनका. नाउ कॉल गाजा जेनोसाइड. उन्होंने भी कह दिया कि ये जेनोसाइड हो रही है. दो ट्रंप कैंप रिमेन फैमिली प्रो इजराइल. तो ये एक बड़ी तब्दीली आ रही है, लेकिन अभी तक जो ट्रंप का कैंप है वो प्रो इजराइल है. लेकिन एक ऐसा तूफान आगे बढ़ रहा है जिसको रोकना मुश्किल हो जाएगा. और इस वक्त आप देखना कि थाउजेंड्स मार्च इन न्यूयॉर्क टू प्रोटेस्ट स्टारवेशन इन गाजा. हजारों वहां पर मुजाहरे कर रहे हैं. और फिर आज एक और जो खबर आई है, जो सिक्योरिटी चीफ वहां पर गिरफ्तार हुआ है, उसके बारे में रिपोर्ट यह है कि इससे पहले ट्रंप इंतजामिया ने उसको चुपके से यहां से रवाना कर दिया था इजराइल के लिए, उसको रिहा कर दिया था, उसके चार्जेस खत्म कर दिए थे ड्यू टू इजरायली लॉबी. यूएस हेल्प्ड नेतन्याहू's साइबर चीफ इवेड चाइल्ड सेक्स क्राइम चार्जेस. अमेरिका में कोई बंदा इस तरह से बचकर आ जाए इतने बड़े क्राइम के बाद. तो अब यह खबर आई है कि यानी ओवरऑल एक डिबेट जारी है. अच्छा, अब उनको अंदाजा हो रहा है कि इजरायली तो इस तरह से इनको कंट्रोल करते हैं कि वो इतने बड़े क्राइम्स भी अमेरिकन सॉइल के ऊपर आकर कर रहे हैं, फिर भी उनको रिहा कर दिया जाता है. यह कैसी अजब बात है. तो यह एक बहुत बड़ी रिपोर्ट है. इजराइल के अंदर इस वक्त जो है वो बड़े प्रोटेस्ट इस वक्त देखे जा रहे हैं. और एक अजब वाकया हुआ है. इजराइल एक इंटरनेशनल एक इवेंट करवाता है जिसमें वेस्टर्न और वर्ल्ड वाइड जो आर्टिस्ट हैं वो इसमें हिस्सा लेते हैं, यानी जिनके साथ इनके ताल्लुकात हैं, तो उन ममालिक से भी जो आर्टिस्ट हैं वो उसमें आकर हिस्सा लेते हैं. बड़ा एक इवेंट होता है. दिसंबर में वो इवेंट होना था, उसको कैंसिल कर दिया गया. और कैंसिल क्यों किया गया है? पूरी दुनिया से सिर्फ 2 आर्टिस्ट ने कहा कि हम शरीक होंगे. पूरी दुनिया से, पूरे यूरोप से, पूरे वेस्ट से और वर्ल्ड वाइड सिर्फ 2 आर्टिस्ट ने कहा कि हम शरीक होंगे. तो ये इस वक्त दुनिया का रिएक्शन है. रिनाउंड हाफ कंटेस्ट इन इजराइल कैंसल्ड आफ्टर लो रजिस्ट्रेशन एंड आर्टिस्ट विड्रॉल ओवर गाजा. सिर्फ 2 पार्टिसिपेंट्स वो रजिस्टर हुए. तो जहां पर यानी वो इंटरनेशनल एक कॉन्टेस्ट, एक इंटरनेशनल इवेंट, उसमें पूरी दुनिया से 2 तैयार हुए. इससे बड़ी कोई जिल्लत हो नहीं सकती. यूनान में पूरा महाज खुला हुआ है और इस तरह से खुला हुआ है कि यहां से हाइफा से क्रूज शिप्स जो है वो चलते हैं यूनान के लिए. एक तो ज़ाहिर है कि उनको सबसे जो करीब तरीन वो है यूनान और फिर खूबसूरत भी है. और वेकेशंस के लिए बहुत बड़ी तादाद में हर साल इजरायली वहां पर जाते हैं. और इस वक्त उनका वेकेशन सीजन भी चल रहा है, लेकिन रूटीन में भी तो इजरायली ट्रैवल करते रहते हैं. तो वहां पर ये अब जो क्रूज यहां हाइफा से चलते हैं, ये मुख्तलिफ जजीरों पर जाते हैं यूनान के. जिस जिस जजीरे पर ये जहाज अब जा रहे हैं उस जजीरे पर आगे उनका सामना फलस्तीनी मुजाहिरीन से हो रहा है, यानी वहां के लोग जो फलस्तीन के लिए मुजाहरे कर रहे हैं. नो रिलैक्सेशन हेवन. कोई तुम्हारे लिए ये कोई रिलैक्सेशन यहां पर होने वाली नहीं है. इजरायली क्रूज शिप ट्रिगर्स प्रो पैलेस्टाइन प्रोटेस्ट इन ग्रीस. और इनके आने की वजह से वहां पर प्रोटेस्ट हो रहे हैं. इजरायली क्रूज शिप जो है वो ग्रीक आइलैंड का विजिट कर रहा है, लेकिन हैज फेस्ड रिपीटेड प्रोटेस्ट. नेशन वाइड डेमोन्स्ट्रेशंस हो रहे हैं और एक्टिविस्ट डिनाउंस द इजरायली रिजीम वॉर ऑफ जेनोसाइड. और इसमें से एक उनका बड़ा क्रूज शिप है जिसका नाम है क्राउन आयरस. ये हाइफा से एथेंस और बाकी आइलैंड्स की तरफ जो जाता है. हैव मेट विद प्रोटेस्ट एट नियरली एवरी स्टॉप दिस समर. अब ये जो बड़ा जहाज है ये 2000 पैसेंजर लेकर जाता है. तो ये जिस जिस स्टॉप पर रुका है, जिस जिस जजीरे पर रुका है, हर जगह पर इस बार फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम इसको मुजाहिरों का सामना जब करना पड़ा है. Protests have targeted its route with demonstrations, waving Palestinian flags, lightning flares, and some cases attempting to block the docking. यानी उसका रूट तो सबको पता है कि ये यहां से गुजरता है, तो वो हर पोर्ट पर ऑलरेडी मुजाहिरीन वहां पर खड़े होते हैं.
یہ اوورال دنیا میں ان کے حوالے سے سینٹیمنٹ ہے. اب اسرائیل میں ظاہر ہے کہ بڑی اسٹرائک آج ہو رہی ہے، لیکن نیتن کی ایک سٹیٹمنٹ نے اور زیادہ غصہ اسرائیلیوں کو دلا دیا ہے. نیتن نے کہا ہے کہ یہ جو ہاسٹیج ڈیل پروٹیسٹ ہے، گارنٹی ریپیٹ آف اکتوبر 7 اٹراسٹیز اینڈ فار ایور وار. یہ جو تم مظاہرے کر رہے ہو، اس سے حماس اور طاقتور ہوگی، اور اس کا نتیجہ یہ نکلے گا، یہ بات طے ہے کہ ایک اور اکتوبر 7 ہونے جا رہا ہے. یعنی اسرائیلی اس وقت شدید اس بیان کے بعد غصے میں ہے، اور ظاہر ہے کہ نیتن بھی پاگل ہو چکا ہے اتنے لوگوں کو مارنے کے بعد. یعنی حماس اتنی طاقتور ہے کہ وہ اٹیک کرنے جا رہی ہے، کس وجہ سے کہ اسرائیلی مظاہرے کر رہے ہیں. یعنی نیتن کی گورنمنٹ کے خلاف مظاہرے کرنے سے حماس جب طاقتور ہوتی ہے، اور یعنی اسرائیل کی اپنی کوئی طاقت نہیں ہے. اور دوبارہ اکتوبر 7 جب ہو جائے گا تو ان کو اندازہ لگ رہا ہے کہ ایک ایسا نامعقول شخص جو ہے وہ ان کا حکمران ہے، تو اس کو اگر وہ اٹھا کر باہر نہیں پھینکیں گے تو یہ اپنے انجام کی طرف بڑھیں گے. اور جو کچھ انہوں نے کیا ہے اس کا حساب کتاب تو آلریڈی ہونا ہی ہے، وہ تو ہر صورت میں ہوگا. زمینی نظام فیل ہو چکا ہے تو آسمانی نظام سے تو اس کا فیصلہ ہر صورت میں ہونا ہی ہونا ہے جو انہوں نے کیا ہے. اور جو یہ مزید کریں گے اس کے کانسیکوینسز الگ سے ہیں. اس قوم کو تو یہ سمجھنا چاہیے تھا کہ ان کے لیے سینچریز کے کانسیکوینسز انہوں نے دیکھے ہیں جو دنیا میں اور کسی قوم نے نہیں دیکھے. دنیا کی کسی قوم نے ایسے کانسیکوینسز نہیں دیکھے، انہوں نے دیکھے. تو ان کو اگر دوبارہ اقتدار میسر آیا تھا تو ان کا یہ کام نہیں بنتا تھا کہ یہ اس طرح سے کرتے. نیتنیاہو dragging Israel into abyss. Ex-official admit failure in Gaza war. Thousands of Israelis protest, block roads amid nationwide general strike for hostage release deal. اور اسی درمیان اسرائیل جو ہے prepare to mass displace Gazans new military operation. تو غزہ کے حوالے سے یعنی غزہ سٹی سے ان کو کہہ رہے ہیں کہ ساؤتھ میں ڈسپلیس کریں گے. اس میں یعنی بہت زیادہ کیجوالٹیز اور بہت زیادہ شہادتیں ہوں گی اگر اسرائیل اس کو مزید آگے بڑھاتا ہے. اور ابھی تک عربز بھی بالکل کوئی عملی اقدام اٹھانے سے قاصر ہے، اور دنیا بھی کوئی عملی اقدام اٹھانے سے قاصر ہے. اچھا، یورپ جو ہے وہ بالکل گھٹنے ٹیکنے جا رہا ہے، ماتھا ٹیکنے جا رہا ہے وائٹ ہاؤس کے اندر. اور اگلے 24 گھنٹے بڑے ہی کروشل ہونے جا رہے ہیں. زیلنسکی، جرمن چانسلر میکرون، ارسلا اٹلی کے پرائم منسٹر، نیٹو کے سیکرٹری جنرل، ان کے نام تو ابھی سامنے آگے ہیں. فن لینڈ کے جو پرائم منسٹر ہیں، اور بھی نام آ سکتے ہیں، لیکن یہ دیکھیں تمام بڑے رہنما جو ہیں وہ زیلنسکی کے ساتھ جا رہے ہیں اور ٹرمپ کے ساتھ جب وہ ملاقات کریں گے. اور ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے بادشاہ نے جناب ان سب کو جو ہے وہ بلایا ہوا ہے. تو یورپ بالکل جو ہے نا وہ اپنے اس گرینڈر سے اس وقت فارغ ہو گیا ہے کہ اس کے ریجن کی جنگ ہے، اس کے کانٹیننٹ کی جنگ ہے، اور وہ اس میں ہی بھی ڈومینیٹ جب نہیں کر پا رہا ہے، بلکہ امریکہ اور جو رشیا ہے وہ آپس میں مل کر چیزوں کو ان کے کانٹیننٹ میں طے کر رہے ہیں. اب ناظرین بات یہاں پر کھڑی ہے کہ پیوٹن کی ڈیمانڈ یہ ہے کہ یہ نیٹو کا حصہ یوکرین نہیں بنے گا اور اوورال جو نیٹو ہے اس کو بیکورڈ کیا جائے. اگر یہ ڈیمانڈ مان لی جاتی ہے تو ہی جنگ رکے گی. اگر یہ ڈیمانڈ مان لی جاتی ہے تو ظاہر ہے کہ انہوں نے جنگ کا آغاز کیا تھا تو رشیا کی بہت بڑی وکٹری ہوگی اور نیٹو کی ذلت آمیز شکست ہوگی، جس کے بعد نیٹو کولیپس ہو جائے گا. اگر اس ڈیمانڈ کو نہیں مانا جاتا تو جنگ جاری رہے گی. جیسے کہ آپ دیکھ لیں ابھی تک جنگ جاری ہے، وجہ صرف یہ ہے. تو جنگ جاری رہے گی جس میں ٹرمپ یہ کہہ چکا ہے کہ میں کوئی اسلحہ یوکرین کو نہیں دوں گا، بلکہ اگر اسلحہ لینا ہے تو یورپ خرید لے امریکہ سے اور خرید کر یوکرین کو دیتا رہے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. تو اکنامک بھرکس آلریڈی نکل چکا ہے، مزید نکلے گا، اور رشیا سے جیتنے کی بھی چانسز کوئی نہیں ہے، بلکہ ایک براہ راست جنگ جو وہ دونوں کی آپس میں چھڑ سکتی ہے جو کہ نیوکلر وار ہوگی اور کوئی فائدہ نہیں ہے. تو ان دو چیزوں کے درمیان وہ پھنسے ہوئے ہیں. پیوٹن کی ڈیمانڈ تو فرم ہے، اس پر مانتے ہیں تو اوورال نیٹو جائے گا، اور اگر جنگ جاری رکھتے ہیں تو امریکہ اب ساتھ نہیں کھڑا یورپ کے. یہ بات واضح ہے، امریکہ یورپ کے ساتھ نہیں کھڑا. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ امریکہ رشیا کے ساتھ آگے معاہدے کرنا شروع کر دے، یورپینز یوکرین میں لڑ رہے ہوں، یہ بھی پاسبل ہے. تو اس میں یورپینز کیا لڑیں گے؟ امریکہ اگر نہیں لڑ سکا تو یورپینز کیا لڑیں گے؟ ٹھیک ہے. تو اس لیے یورپ نے یہ جو اننیسیسری وار چھڑی امریکہ کی وجہ سے، اب امریکہ پتلی گلی سے نکل لیا ہے، یورپینز درمیان میں پھنس گئے ہیں. اب یہ کل جا کر پھر ٹرمپ کو کنونس ہی کریں گے کہ جناب علی مزید سینکشنز لگنی چاہیے، مزید پریشر ڈالنا چاہیے، یہ ہونا چاہیے، وہ ہونا چاہیے. سارے یورپین جناب وہاں پر پہنچ رہے. تو اس لیے اگلے 24 گھنٹے دنیا کے لیے بہت زیادہ کروشل ہونے جا رہے ہیں، اور اس کے براہ راست اثرات پوری دنیا کے اوپر ہیں. تو کل دنیا جو جیسے الاسکا پر نظریں تھی تو اب وائٹ ہاؤس کے اوپر جب نظریں ہوں گی. تو یہ تازہ ترین صورتحال ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا. آپ نے رائے ضرور کریں.